फैसल आबाद के अंदर एक मलूना ने दावा नबुव्वत किया। तमाम को मेरा सलाम। बीबी हवा से लेकर उम्महातुल मोमिनीन तक अल्लाह ताला की तमाम पसंदीदा माओं को सलाम। सबसे बढ़ के मेरे बाबा हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को सलाम। मेरे भाइयों हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को सलाम। मेरी वालिदा हजरत बीबी हाजरा को सलाम। हजरत हिजर खयात कमाल बंदा, फख्र इंसान, शेरों का शेर, पहला रूहुल इंसान, पहला हकूकुल्लाह का हकदार। सलूट पेश करती हूँ हजरत हिजर खयात को। आप सब लोगों को अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले अल्लाह ताला के हुक्म से मैं अपनी पहचान आप लोगों पे वाज़ेह फरमा दूं। मैं रसूल हूँ। मेरा टाइटल कुरान पाक में जो महफूज है, क़यामत। मैं क़यामत हूँ जिसके लिए तमाम ज़मीन और आसमान पर निशानियां पूरी हो गई। वो क़यामत मैं हाजिर हूँ जी अपने सच्चे महरम के साथ। मेरा महरम अल्लाह रब्बुल आलमीन। मेरा नाम है सना अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। सना अल्लाह जो ये नाम है, ये इस कायनात की सबसे बड़ी जीत है। मैं हकूकुल्लाह से नवाजी गई, हज्जुल अकबर अदा करती हुई, अपने 3 दर्जों से गुजरती हुई इस मंजिल पे अब आ पहुंची हूं कि मुझे अपनी पहचान आप लोगों को पेश फरमानी है। इल्मे लदनी से नवाजी गई ये पैगंबर, ये रसूल, अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से आप लोगों पर अपनी पहचान वाज़ेह फरमाते हुए अपनी इबादत हज्जुल अकबर मेरे महरम अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ अदा करती हुई आज अपनी पहचान आप लोगों के सामने पेश फरमा रही हूँ। मैं इल्मे लदनी की थोड़ी सी आप लोगों को तफसील बता दूं। इसका नाचीज़ को उसका ये क्लिप मौसूल हुआ, इस पर इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ मुफस्सलन कलाम करने का इरादा है। आज की इस मुख्तसर नशस्त के अंदर इतना बताना है कि ये जितनी भी गुस्ताखियाँ होती हैं, कभी कोई नबुव्वत का दावा करता है, कभी कोई खुदा की गुस्ताखी करता है, कभी कोई कुरान की गुस्ताखी करता है, ये सारी की सारी गुस्ताखियाँ हुकूमत की सरपरस्ती के अंदर होती हैं। सारी की सारी गुस्ताखियाँ हुकूमत खुद करवाती है और ये सारी गुस्ताखियाँ किसी को सियासी उरूज बख्शने के लिए होती हैं। कभी किसी की सियासत को चमकाने के लिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के आशिक मुमताज़ हुसैन कादरी को सूली चढ़ाया जाता है, और कभी किसी को सियासी हीरो बनाने के लिए आसिया मलूना को बाइज्जत बरी किया जाता है, और कभी फ्रांसीसी सफ़ीर का मामला छेड़कर किसी की सियासत को 4 चांद लगाए जाते हैं। हालांकि ये दुनिया जानती है कि फ्रांसीसी सफीर का मामला फकत अवाम को धोखा देने के लिए था, हुकूमत से इस तरह का कोई मुतालबा न था। और मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने वाज़े लफ्ज़ों में इसका इकरार किया है कि हमने हुकूमत से फ्रांसीसी सफीर के निकालने के सिलसिले में कोई मुतालबा ही नहीं किया। तहरीक लब्बैक की तरफ से मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने जो हुकूमत से मुज़ाकरात किए थे, आज उन्होंने मीडिया से बात करते हुए उन मुज़ाकरात की तफसीलात बताई और दावा किया कि हुकूमती वुज़रा जो कह रहे थे कि फ्रांसीसी सफ़ीर को मुल्क बदर करने का मुतालबा किया जा रहा है, वो सरासर झूठ था। उनका मज़ीद कहना था कि मुआहदे पर अमल दरामद शुरू हो चुका है, उम्मीद है जल्द धरना खत्म हो जाएगा। जो बातें तय हो रही थी उसके बारे में भी टीवी पर झूठ बोला जाता कि इनका मुतालबा है कि फ्रांसीसी सफारत खाना बंद कर दो, फ्रांसीसी सफीर को भेज दो। ये झूठ था, सरासर झूठ था। हुकूमत के बाइख्तियार लोग पब्लिकली झूठ बोलना शुरू कर दें तो फिर किसी पर एतमाद कैसे कायम हो। जो लोग मंजर पे अपनी कारस्तानियाँ दिखा रहे थे उनका इससे कोई ताल्लुक नहीं था। ये बिलाखिर मामलात तय पा गए। और साद हुसैन रजवी कहता है कि फ्रांसीसी सफीर अभी इधर ही है, हम उसको नहीं निकलवा सके। सफीर मुल्क से नहीं निकाल सके हम, सीधी बात है, मुल्क बदर नहीं हुआ। मैं अभी आज भी कहता हूँ मुल्क बदर नहीं हुआ, शायद नहीं हुआ मुल्क बदर। मैं खुला कहता हूँ मुल्क बदर नहीं हुआ। मसनूआत का बाइकाट नहीं हुआ भाई, उन्होंने नहीं किया। हमने आखिरी दम तक जोर लगाया मसनूआत का बाइकाट उनके साथ, लेकिन पहला मसला सफीर था।
ٹھیک ہے، وہ آپ کو بتا دیا کہ وہ نہیں گیا ملک سے، بدر نہیں ہوا ہم سے، اس کو ذلیل کر کے نہیں بھیج سکے، ٹھیک ہے۔ تو جب فرانسیسی سفیر ابھی ادھر ہی ہے، معاملات اسی طرح چل رہے ہیں، تو اتنے مسلمانوں کی جانیں مروانا اس کا کیا معنی؟ یہ فقط کسی کی سیاست کو چمکانے کے لیے ایسے کام کیے جاتے ہیں، اور یہ اب سے نہیں، جب سے پاکستان بنا ہے، جب کسی کی سیاست کو چمکانا ہوتا ہے، کبھی کسی سے گستاخی کروا دی جاتی ہے یا عاشق رسول کو سولی چڑھوا دیا جاتا ہے، اس طرح کسی کی سیاست کو چار چاند لگائے جاتے ہیں۔ یہ میرے ہاتھ میں کتاب ہے، قائد اعظم بحیثیت گورنر جنرل، قیوم نظامی کی لکھی ہوئی کتاب ہے، اور حکومت پنجاب نے اس کتاب کو خود شائع کیا، اور اس کتاب کے صفحہ نمبر 180 پر ہے کہ جب غازی عبد القیوم کو سزائے موت دی گئی تھی 1935 میں، تو سزائے موت ان کو کیوں دی گئی تھی، کس کی سیاست کو چمکانا تھا؟ 1935 کے اندر غازی عبد القیوم کو سزائے موت دی گئی۔ اس سلسلے میں صفحہ نمبر 180 پر ہے، قائد اعظم آئین اور قانون کے اس حد تک پیروکار تھے کہ اس سلسلے میں مذہبی جذبات کو بھی حائل نہیں ہونے دیتے تھے۔ 1935 میں ایک مسلمان عبد القیوم نے آریہ سماج کے ایک لیڈر کو قتل کر دیا کیونکہ اس نے اپنی کتاب میں حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی توہین کی تھی۔ عدالت نے قانون کے مطابق اسے پھانسی کی سزا سنائی۔ جب اسے پھانسی دی گئی تو مشتعل مسلمان اس کی لاش لینے کے لیے جمع ہو گئے۔ پولیس نے ان پر گولی چلا دی، یعنی لاش لینے کے لیے جو مسلمان گئے تھے ان پر گولی چلا دی، اور چند مسلمان شہید ہو گئے۔ جب یہ مسئلہ اسمبلی میں پیش ہوا تو قائد اعظم نے اسمبلی میں تقریر کرتے ہوئے عبد القیوم کی شہادت کا ذکر نہ کیا، البتہ پولیس تشدد کی مذمت کرتے ہوئے کہا، یعنی پولیس نے جو مسلمانوں پر گولیاں چلائی تھی، لاش لینے کے لیے جو مسلمان گئے تھے ان پر جو گولیاں چلائی تھی، اس سلسلے میں کہا، میں عبد القیوم کی وکالت نہیں کر رہا، میں یہ بھی نہیں کہہ رہا کہ آپ نے، اے حکومت، آپ نے اسے پھانسی دے کر انصاف نہیں کیا، آپ نے بالکل درست اقدام کیا، قانون پر لازمی عمل ہونا چاہیے۔ یہ جتنی بھی گستاخیاں ہوتی ہیں، کبھی خدا کی گستاخی، کبھی قرآن کی گستاخی، کبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی، کبھی اعلان نبوت کرنا، اور کبھی عاشق رسول کو سولی پر چڑھانا، یہ سارے کے سارے کام کسی کی سیاست کو عروج بخشنے کے لیے ہوتے ہیں۔ جب کسی کو سیاسی ہیرو بنانا مقصود ہوتا ہے تو اس طرح کا کام کر کے کسی کو سیاسی ہیرو بنایا جاتا ہے۔ لہذا مسلمانوں کو چاہیے کہ جس طرح آپ ان گستاخوں کی مذمت کریں، ساتھ ہی ساتھ اس مشین کی بھی مذمت ہونی چاہیے جو مشین یہ پرزے تیار کر رہی ہے، اس گندے نظام کی بھی مذمت کرنی چاہیے جو گندا نظام اپنے کسی فرد کو اٹھانے کے لیے کبھی خدا کی گستاخی کرواتا ہے، کبھی رسول کی گستاخی کرواتا ہے، کبھی قرآن کی گستاخی کرواتا ہے، اور کبھی عاشق رسول ممتاز حسین قادری جیسوں کو سولی پر چڑھاتا ہے۔ اس گندے نظام کا بھی بائیکاٹ ہونا چاہیے۔ لہذا حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت کے دعوے کے اندر سچا وہی ہے جو ان گستاخوں سے بھی بائیکاٹ کرے اور اس گندے نظام سے بھی بائیکاٹ کرے۔ آج کے بعد اس گندے نظام تعلیم کو اور نظام جمہوریت کو، ووٹ کو، سب سے بائیکاٹ کر کے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نظام تعلیم کو سینے سے لگائے۔ جب حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نظام تعلیم کو عروج بخشا جائے گا، اللہ تعالیٰ کافروں کی غلامی سے نجات کی سبیل نکال دے گا۔